अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियां। तेलंगाना में 16 मार्च से स्कूल्स में हाफ डे तालीम। हैदराबाद के शहरियों को मिलिट्री कर रही है परेशान। कंटोनमेंट एरिया में करंट और पानी बंद कर देने तेलंगाना के वजीर तारक रामाराव का इंतबाह। मां की नाश के साथ 10 साला बेटे ने गुजारे 4 दिन, मुर्दा मां के उठने का करता रहा इंतजार। और उम्र के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए खुशखबरी, हरमैन शरीफैन में दाखिले के लिए हद उम्र और वैक्सीन की शर्त खत्म। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना के स्कूल्स में 16 मार्च से निस्फ यौम हाफ डे स्कूल में तालीम होगी। हुकूमत ने रियासत में दर्ज हरारत में इजाफे के पेश नज़र स्कूलों को निस्फ यौम चलाने का फैसला किया है। इस सिलसिले में महकमे तालीम के ओहदेदारों ने बताया कि 16 मार्च से 23 अप्रैल तक रियासत के तमाम स्कूलों में निस्फ यौम की तालीम होगी। निस्फ यौम में स्कूलों के औकात-ए-कार सुबह 7:45 से दोपहर 12 बजे तक रहेंगे। रियासती वजीर बल्दी नज़्म व नसक़ तारक रामाराव ने हैदराबाद के मुख्तलिफ मुकामात पर मिलिट्री अथॉरिटी की जानिब से कंटोनमेंट एरिया में सड़क बंद कर देने और दूसरे तरीकों से शहरियों को परेशान करने के वाक़यात पर शदीद बरहमी ज़ाहिर की है। वजीर ने इंतबाह दिया कि शहरियों को परेशान करने वाले इक़दामात को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बातचीत के जरिए अगर मिलिट्री अथॉरिटी अपने फैसलों से दस्तबरदार नहीं होती है तो ऐसी सूरत में कंटोनमेंट एरिया में बर्क़ी और पानी की सरबराही बंद कर दी जाएगी और सख्त तरीन कार्रवाई की जाएगी। रियासती असम्बली में मजलिस के रुकन कौसर मोहिउद्दीन की जानिब से टोली चौकी नदीम कॉलोनी में बारिश के पानी के दाखिले को रोकने से मुताल्लिक़ सवाल का जवाब देते हुए वजीर KTR ने कहा कि टोली चौकी के मिलिट्री अथॉरिटी ने चेक डैम तामीर कर लिया है, जिसकी वजह से बारिश के पानी की निकासी में मुश्किल हो रही है। नतीजे में बारिश का पानी नदीम कॉलोनी में दाखिल हो रहा है। उन्होंने कहा कि कई मरतबा मिलिट्री अथॉरिटी को इस मसले को पेश किया गया, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं है। इसलिए ज़रूरत पड़ने पर कंटोनमेंट के लिए करंट और पानी बंद कर दिया जाएगा। उर्दू प्रेस क्लब निज़ामाबाद का क़याम काबिल तखलीद इक़दाम है। तमाम सहाफ़ी उर्दू प्रेस क्लब से वाबस्ता होने पर खुशी होगी। वर्किंग सदर तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी महेश कुमार गौड़ ने उर्दू प्रेस क्लब पर मीडिया के नुमाइंदों से खिताब करते हुए इन ख्यालात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि आज समाज पर मीडिया सबसे ज़्यादा असरअंदाज हो रहा है, लेकिन कारपोरेट ताजरीन अंबानी और अदानी ने कौमी मीडिया पर कब्जा करते हुए सिर्फ मखसूस धारे की सहाफ़त को फ़रोग़ दे रहे हैं। हालांकि सहाफ़त को गैर जानिबदार होना चाहिए, लेकिन कौमी चैनल्स की रविश सेकुलर हिंदुस्तान के लिए इंतहाई ख़तरनाक साबित हो रही है। उन्होंने सहाफ़ियों से ख्वाहिश की है कि वो सियासी शऊर को बेदार करें। शादी के बाद तक़रीब वलीमा से ऐन क़ब्ल एक दूल्हे को उस वक्त परेशान कुन सूरत हाल का सामना करना पड़ा जब एक लड़की ने वहां पहुंचकर हंगामा बर्पा कर दिया। मोहब्बत के नाम पर धोखा देते हुए दूसरी लड़की से शादी रचाने का इल्ज़ाम लगाते हुए लड़की ने आशिक के मकान के सामने धरना देते हुए नौजवान की शादी के इस्तक़बालिया में रुकावट पैदा कर दी। वो दूल्हे और दुल्हन के लिए रखे गए खुसूसी सोफे पर बैठ गई। ये वाक़या ज़िले भद्राद्री कोत्तागुड़म में पेश आया। कल शब ज़िले के मनगुरु इलाके में वाक़े आशिक के मकान के सामने उस लड़की के अचानक रिश्तेदारों के साथ पहुंचकर धरना देने की वजह से कुछ देर के लिए सनसनी फैल गई। लड़की ने कहा कि उन दोनों की दोस्ती फेसबुक के जरिए हुई थी और उनकी दोस्ती मोहब्बत में बदल गई। हरीश नामी नौजवान ने उससे शादी का वादा किया था, ताहम उसने मोहब्बत के नाम पर धोखा दिया और 9 तारीख को दूसरी लड़की से शादी कर ली। पुलिस ने उनकी काउंसलिंग की। उस लड़की ने उसके साथ इंसाफ करने का मुतालबा किया और कहा कि उसकी ज़िंदगी बर्बाद करने वाले के खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई की जाए। आंध्र प्रदेश से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान शेख रशीद, जिन्होंने अंडर-19 वर्ल्ड कप टूर्नामेंट में नुमाया मुजाहरा किया, रियासत की अपोजिशन तेलुगु देशम पार्टी की जानिब से उन्हें तहनीत पेश की गई। जिले गुंटूर के तेलुगु देशम लीडरों ने वर्ल्ड कप में उनके खेल की सितारिश की। आंध्रा क्रिकेट एसोसिएशन ने इंग्लैंड के खिलाफ खेले गए फाइनल मैच में उनके शानदार मुजाहरे की सितारिश की। शेख रशीद ने क्वार्टर फाइनल, सेमीफाइनल और फाइनल में शानदार
ماں کی موت کے بعد ایک بیٹے نے اس کی نعش کے ساتھ 4 دن گزارے۔ یہ واقعہ ریاست آندھرا پردیش کے تروپتی میں پیش آیا۔ 10 سال کا بچہ شیام کشور اپنی ماں راجیہ لکشمی کے ساتھ رہتا تھا۔ خاتون کی 4 دن قبل موت ہو گئی، جبکہ معصوم بچہ یہ سمجھ رہا تھا کہ اس کی ماں سوئی ہوئی ہے۔ متوفیہ خانگی اسکول کی ٹیچر بتائی گئی ہے۔ معلوم ہوا ہے کہ لڑکا روزانہ حسب معمول اسکول جا رہا تھا کہ اس کی ماں محو خواب ہے اور نیند پوری ہونے کے بعد ہی وہ خود ہی جاگ جائے گی۔ مکان سے جب وہ آنے کی شکایت پر پڑوسیوں نے جا کر دیکھا تو وہاں خاتون کی نعش پڑی ہوئی تھی۔ اس بچے کے رشتہ دار کا کہنا ہے کہ شیام کشور کی دماغی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ہفتے کے روز ملک کی عوام میں پولیس اور سیکورٹی اہلکاروں کی شبیہ کو بہتر بنانے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ وردی سے اب لوگوں کو خوف نہیں بلکہ تحفظ کی یقین دہانی ہوتی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے سیکورٹی کے شعبے میں لڑکیوں اور خواتین کی بڑھتی ہوئی تعداد پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے احمد آباد میں نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کی عمارت کے قوم کے نام وقف کرنے کے بعد ادارے میں پہلا کانوکیشن خطاب کیا۔ الیکشن کمیشن نے لوک سبھا کی 1 اور اسمبلی کی 4 نشستوں کے لیے 12 اپریل کو ضمنی انتخابات کا اعلان کیا ہے۔ کمیشن نے ہفتے کو پریس بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ مغربی بنگال کی آسن سول لوک سبھا سیٹ کے علاوہ مغربی بنگال کی بالی گنج، چھتیس گڑھ کی کھیرا گڑھ، مہاراشٹر کے کولہاپور، شمال اور بہار کی پوچاہن سیٹوں پر ضمنی انتخابات کا اعلان کیا گیا ہے۔ ان سیٹوں پر ہونے والے انتخابات کا نوٹیفکیشن 17 مارچ کو جاری کیا جائے گا اور نامزدگی داخل کرنے کی آخری تاریخ 24 مارچ ہے۔ تبلیغی جماعت کے مرکز کیس میں دہلی ہائی کورٹ میں آج سماعت کے دوران مرکز کی طرف سے ایک نئی پیشکش کی گئی ہے۔ انہیں مسجد بنگلہ کی 1 منزل کھولنے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تبلیغی جماعت کے مرکز کی مسجد بنگلہ کا معاملہ مسلسل لٹک رہا ہے۔ آج دہلی ہائی کورٹ میں کیس کی سماعت کے دوران مرکز کی جانب سے مسجد کی پہلی منزل کھولنے کی پیشکش کی گئی، جس پر دہلی وقف بورڈ کے وکیل نے بنگلہ والی مسجد کی صرف 1 منزل کھولنے پر اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ DDMA کے رہنمایانہ خطوط کے تحت مسجد کو پوری طرح سے کھولا جانا چاہیے، کیونکہ دہلی میں کسی طرح کی بندشیں اب باقی نہیں رہی ہیں۔ دہلی کے گوکل پوری علاقے میں جمعہ کی آدھی رات مہیب آتشزدگی کا حادثہ پیش آیا، جس میں 7 افراد زندہ جل کر راکھ کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئے۔ حادثے میں 30 جھونپڑیاں جل کر خاکستر ہو گئیں۔ گوکل پوری کے مکینوں نے جمعہ کی رات تقریباً 1 بجے فائر بریگیڈ کو فون کیا۔ آگ اتنی بھیانک تھی کہ اسے قابو میں کرنے کے لیے 13 فائر انجنز کا استعمال کرنا پڑا۔ مرنے والوں کی شناخت فوری طور پر نہیں ہو پائی ہے۔ دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے متاثرین کے اہل خانہ سے ملاقات کی۔ آگ لگنے کی وجہ کا بھی پتہ نہیں چل پایا ہے۔ سعودی حکام نے حرمین شریفین میں داخلے کے لیے کورونا ویکسین کی شرط ختم کر دی ہے۔ اطلاعات کے مطابق سعودی عرب کی وزارت حج و عمرہ نے زائرین کے داخلے کے لیے حفاظتی تدابیر میں مزید نرمی کرنے کا اعلان کیا ہے۔ وزارت حج و عمرہ کا کہنا ہے کہ مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں داخلے کے لیے زائرین کو اب توکلنا ایپ کے ذریعے اپنے صحت مند ہونے کی سند دکھانا ضروری نہیں ہوگا۔ رمضان المبارک کی آمد سے قبل حکومت نے بڑا فیصلہ کرتے ہوئے مسجد حرام اور مسجد نبوی میں عمر کی حد ختم کر دی ہے، جس کے بعد مسجد حرام میں ہر عمر کے بچوں کو داخلے کی اجازت مل گئی ہے۔ واضح ہے کہ اس سے قبل حرمین شریفین میں داخلے کے لیے توکلنا ایپ پر اپنا اسٹیٹس امیون دکھانا ہوتا تھا، جس کے بعد ہی داخلے کی اجازت ملتی تھی۔ حال ہی میں سعودی حکام نے مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں داخلے کے لیے اجازت نامے کی شرط ختم کی تھی اور اب اس کے بعد سماجی فاصلہ اور غیر ملکی زائرین کے لیے کورونا منفی ٹیسٹ کی شرط بھی ختم کر دی گئی ہے۔ یوکرین کی حکومت نے کہا ہے کہ روسی فوجیوں نے ماریوپول شہر میں ایک مسجد کو نشانہ بنایا ہے، جس میں 80 سے زائد افراد مقیم تھے۔ تاہم حکومت کی جانب سے جاری کردہ بیان میں ہلاکتوں کی تعداد کے حوالے سے فوری طور پر کوئی اطلاع نہیں دی گئی۔ اس سے قبل ترکی میں یوکرینی سفارت خانے نے بتایا تھا کہ ماریوپول میں پھنسے 34 بچوں بشمول 86 ترک شہریوں کا ایک گروپ روس میں جاری حملے کے درمیان فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ سفارت خانے کے ترجمان نے ماریوپول کے میئر کے حوالے سے یہ تفصیلات بتائیں۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔
में 16 मार्च से स्कूल्स में हाफ डे तालीम। हैदराबाद के शहरियों को मिलिट्री कर रही है परेशान, कंटोनमेंट एरिया में करंट और पानी बंद कर देने तेलंगाना के वजीर तारका रामाराव का इंतबाह। मां की नाश के साथ 10 साला बेटे ने गुजारे 4 दिन, मुर्दा मां के उठने का करता रहा इंतजार। और उम्र के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए खुशखबरी, हरमैन शरीफैन में दाखिले के लिए हद उम्र और वैक्सीन की शर्त खत्म। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर अख्ताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सभी तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।